मैं हूं मुदस्सर इकबाल और मैं हूं शाइस्ता शहजाद। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। अभी आपको कौमी असम्बली लिए चलते हैं बराह रास्त, जहां पर वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार इजहार ख्याल कर रहे हैं। दी हुई मुआशी पॉलिसियों को शदीद नुकसान पहुँचाया। जनाब स्पीकर, इस सिलेक्टेड हुकूमत की मुआशी नाकामियों पर इतना ही कहना काफ़ी है कि जो मुल्क 2017 में दुनिया की 24वीं बड़ी मईशत बन चुका था, वो 2022 में गिर कर 47वीं मईशत के नंबर पर आ गया। जनाब स्पीकर, एक साल पहले सिलेक्टेड हुकूमत को आइनी तरीके से वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के ज़रिए जब निकाला गया तो वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की क़यादत में मखलूत हुकूमत को एक तबाहशुदा मईशत विरसे में मिली। मालियाती खजाना बुलंद तरीन शरह यानी 7.9% पर था। बैरूनी अदायगियों का खसारा 17.4 अरब डॉलर था। तजारती खसारा 40 अरब डॉलर पर पहुँच चुका था। मईशत तबाही के दहाने पर थी। 2013 से 18 के दरमियान पाकिस्तानी मईशत मजबूत बुनियादों पर खड़ी हो चुकी थी, जिसे हमारे पेश रवों ने पौने 4 साल के कलील मुद्दत में तबाह व बर्बाद करके रख दिया। जनाब स्पीकर, मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत को आते ही सबसे बड़ा चैलेंज मुल्क को मुआशी दिवालिया यानी डिफ़ॉल्ट से बचाना था। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी हुकूमत ने अल्लाह की मेहरबानी, आवाम की दुआओं और अनथक मेहनत से ये काम अब तक पूरा किया। अब अगला मरहला एक खुशहाल राह का तयन और आवाम को रिलीफ पहुँचाने का है। लेकिन साजिशी अनासर मुल्क की तरक्की में रुकावटें खड़ी हर वक्त करते हैं। ये साजिशी अनासर से मुराद वो लोग हैं जो अपने आप को तो सियासी कहते हैं, लेकिन मुल्क के ख़िलाफ़ किसी भी साजिश से गुरेजा नहीं और हर वक्त ज़ाती मुफाद की खातर मुल्क को नुकसान पहुँचाने के दर पे हैं। यहाँ तक कि जब वो मुल्क को मुआशी तौर पर दिवालिया नहीं कर सके तो अब मुल्क में एक बड़ी साजिश के ज़रिए आइनी बहरान पैदा कर चुके हैं। जनाब स्पीकर, PTI की क़यादत मुसलसल कोशिश कर रही है कि कौम में मायूसी और इंतजार फैले। इनकी ज़रा थोड़ा सा करेंगे जी। और ऑर्डर इन द हाउस प्लीज, नो क्रॉस टॉक। जनाब स्पीकर, PTI की क़यादत मुसलसल कोशिश कर रही है कि कौम में मायूसी और इंतजार फैले। इनकी ख्वाहिश है कि IMF के साथ मुआहदा ना हो सके और पाकिस्तान खुदा न खास्ता दिवालिया हो जाए। ये लोग हर वक्त बुरी खबरों के मुंतज़िर रहते हैं और लगातार अफवाहें फैलाते हैं। जनाब स्पीकर, अभी हाल ही में उन्होंने मेरे अमेरिका के दौरे के मनसूखी के बारे में भी गलत खबरें फैलाईं और बेबुनियाद तज्ज़िये पेश किए। ऐसे लोग पाकिस्तान के खैर ख्वाह और रहनुमा होने के लायक नहीं। जनाब स्पीकर, ये मुल्क दुश्मनी पर उतर आए हैं और कोई मौका हाथ से नहीं जाने देते जिससे अक़वाम में आलम में पाकिस्तान की जग हसाई हो। जनाब स्पीकर, पाकिस्तान मुस्लिम लीग पाकिस्तान की वो वाहिद हुकूमत है जिसने IMF प्रोग्राम को 2013 से 2016 पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में मुकम्मल किया और अब मौजूदा हुकूमत मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की सरबराही में जब इसने मुल्क की भाग दौड़ संभाली, मुल्क की मईशत ना सिर्फ एक बहरान से गुजर रही थी बल्कि IMF के प्रोग्राम ऑफ ट्रैक होने की वजह से गैर यकीनी सूरत हाल का सामना कर रही थी, जो मुआशी बहरान को मज़ीद संगीन कर चुका था। PTI की हुकूमत ने पहले IMF के साथ तयशुदा मुआहदे पर शराइत पर अमल दरामद नहीं किया, बल्कि जो मुआहदा किया हुआ था उसके बरअक्स काम किए, उसके ऑपोजिट काम किए, जिसकी वजह से पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी यानी साख बुरी तरह मुतासिर हुई। इसके अलावा बैरूनी अवामिल, ख़ास तौर पर रशियन यूक्रेन वॉर और अंदरूनी तौर पर जो फ्लड्स कैटास्ट्रोफी थी, सैलाब की तबाहकारियों ने मईशत पर नाकाबिले बर्दाश्त बोझ डाला। जनाब स्पीकर, हमारी हुकूमत ने इन मुश्किल हालात में रियासत को सियासत पर तरजीह देते हुए बड़े मुश्किल फ़ैसले किए। अगर ऐसा ना किया जाता तो मुल्क दिवालिया हो चुका होता। इन फ़ैसलों के नतीजे में मौजूदा मखलूत हुकूमत ने बेपनाह सियासी नुकसान उठाया और इसके एवज़ मुल्क की मुआशी तनज़्ज़ुली को थाम लिया और अब हम मुआशी इस्तेकाम से तरक्की की तरफ चल पड़े हैं। हमारी पूरी कोशिश है कि साबका हुकूमत की सॉवरन कमिटमेंट्स को पूरा करते हुए IMF का प्रोग्राम मुकम्मल करें और पाकिस्तान को दोबारा तरक्की की राह पर गामज़न करें। जनाब स्पीकर, मौजूदा हुकूमत इंशाअल्लाह
IMF پروگرام مکمل کرے گی اور اس حوالے سے سٹاف لیول ایگریمنٹ کو بہت جلد انشاءاللہ سائن کر لیا جائے گا۔ جناب اسپیکر، PTI کی قیادت مہنگائی، روپے کی قدر میں کمی اور خراب معاشی صورتحال کے لیے موجودہ حکومت کو معروض الزام ٹھہرا رہی ہے، جبکہ حقیقت کا ان الزامات سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ آج کی خراب معاشی صورتحال کی ذمہ دار صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، کیونکہ یہ سب گزشتہ 4 سال کی معاشی بد انتظامی کا شاخسانہ ہے۔ اس کے علاوہ بین الاقوامی سطح پر خراب معاشی صورتحال، عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ اور سال 2022 پہ بدترین سیلاب اور اس کی تباہ کاریوں نے ملکی معاشی مشکلات میں بے پناہ اضافہ کیا۔ جناب اسپیکر، صرف سیلاب کی وجہ سے ملکی املاک کو 14 ارب ڈالر یعنی 4,000 روپے کا نقصان ہوا، جبکہ ملکی معیشت یعنی GDP کو 16 ارب ڈالر یعنی 4,500 ارب روپے کا نقصان ہوا۔ سیلاب سے متاثرہ عوام کی بحالی اور آباد کاری کے لیے 4500 ارب یعنی 16 بلین ڈالر کی ضرورت ہے۔ FAO کے تخمینے کے مطابق 2021 سال کے مقابلے میں 2022 کے دوران بین الاقوامی سطح پر خوراک کی قیمتوں میں 14.3% اضافہ ہے۔ پاکستان تیل، گندم، دالیں، خوردنی تیل اور کھاد درآمد کرنے والے ممالک میں شامل ہے، جس کی ہمیں تمام پیمنٹس فارن کرنسی یعنی ڈالرز میں ادا کرنی پڑتی ہیں۔ جناب اسپیکر، حکومت عوام کو ریلیف دینے کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے تاکہ مہنگائی کے منفی اثرات سے ان کو بچایا جا سکے۔ مہنگائی کو مد نظر رکھتے ہوئے جناب اسپیکر، حکومت نے پچھلے ماہ بے نظیر انکم سپورٹ فنڈ کی مد میں 25% کا اضافہ کیا اور بجٹ کو 360 ارب سے بڑھا کر 400 ارب کر دیا اور اس کا اطلاق 1 جنوری 2023 سے کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ وفاقی حکومت کی معاونت سے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے صوبوں میں مفت آٹے کی تقسیم کا سلسلہ شروع ہوا۔ اس کے علاوہ یوٹیلٹی سٹور کارپوریشن کے ذریعے عوام کو سستی اشیاء وزیر اعظم ریلیف پیکج اور رمضان پیکج کے ذریعے مہیا کی جا رہی ہیں۔ اس مد میں حکومت پاکستان موجودہ مالی سال میں 23 ارب روپے کی سبسڈی مہیا کر رہی ہے۔ جناب اسپیکر، موجودہ حکومت کے بر وقت اقدامات سے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ خسارے میں تقریباً 70% کمی واقع ہوئی ہے۔ یہ رواں سال کے پہلے 8 ماہ میں 3 ارب 86 کروڑ ڈالر پر آ چکا ہے، جو کہ گزشتہ مالی سال کے اسی عرصہ کے دوران 12 ارب 77 لاکھ ڈالر تھا۔ جولائی 2022 سے مارچ 2023 کے دوران PTI کی حکومت کے مقابلے میں تجارتی خسارہ میں 35.5% کمی واقع ہوئی ہے اور تجارتی خسارہ 22 ارب 90 کروڑ ڈالر رہا، جو کہ گزشتہ مالی سال کے اسی عرصے کے دوران 35 ارب 50 کروڑ ڈالر تھا۔ جناب اسپیکر، جولائی مارچ 2023 کے دوران برآمدات میں 9.9% کمی کے ساتھ 21 ارب ڈالر پر فگر آ گیا، جو گزشتہ مالی سال کے اسی عرصے کے دوران 23 ارب 30 کروڑ ڈالر پر بند ہوا تھا۔ جناب اسپیکر، موجودہ مخلوق حکومت کے مشکل فیصلوں کی وجہ سے ملک ڈیفالٹ سے بچ گیا الحمدللہ اور زر موازنہ کے ذخائر میں گراوٹ کو کم کیا۔ مالی سال 2022 کی تیسری سمائی یعنی اس حکومت کو شروع ہونے اور پچھلی حکومت کا آخری کوارٹر میں جنوری سے مارچ 2022 میں 6 ارب 40 کروڑ ڈالر کے حساب سے ذخائر میں زر موازنہ کے ذخائر میں کمی واقع ہوئی۔ اگر یہ کمی اسی سپیڈ سے جاری رہتی تو پاکستان کب کا دیوالیہ ہو چکا ہوتا۔ جناب اسپیکر، پاکستان مسلم لیگ نون 2013 میں 503 ارب کا قرضی جو گردشی کردہ سرکولر ڈیٹ جس لیگیسی میں ملا وہ 2018 تک 1148 ارب پہ پہنچا، یعنی 5 سال میں گردشی قرضوں میں 645 ارب کا اضافہ ہوا۔ PTI کے غیر سنجیدہ رویے کی وجہ سے توانائی کا شعبہ شدید بدنظمی کا شکار ہوا۔ عمران نیازی کے 4 سالہ حکومت میں گردشی قرضوں میں 1319 ارب کا اضافہ ہوا اور یہ 1148 ارب سے بڑھ کے 2467 ارب پر پہنچ گیا۔
پاکستان اسی طرح پاکستان کا مجموعی قرضہ یعنی پبلک ڈیٹ جو کہ مالی سال 2018 میں جبکہ حکومت کی چینج ہوئی 25,000 ارب تھا، وہ صرف 4 سال کے کم عرصے میں 19,000 ارب سے اضافہ ہو کے 44,000 ارب پر پہنچ گیا۔ اسی طرح اس میں 76% اضافہ ہوا صرف 4 سال میں۔ جناب اسپیکر، مالی سال 2018 میں پبلک ڈیٹ اینڈ لائبلٹیز یعنی مجموعی قرضہ ادائیگیاں 30,000 ارب تھیں جو کہ پی ٹی آئی کے دور میں 54,000 ارب پر پہنچ گئیں۔ اس طرح اس میں ایک